अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ددې آیت نمخ کی مومنانو تا الله خطاب کړو چې اتقوا الله حق تقاته، چې ويریږئ د الله نه پرشتیا ويریدلو سره، او ولا تموتن الا وانتم مسلمون، او ممرے تاسو مگر پدا سے حال کی چھ تاسو تابداری. نو حاصل داو چھ دا اللہ پورا پورا تابداری پجن کرا والے، ہر وقت کی دا اللہ تابدار اوسیږئ. نو چې کله مرګ راځي نو دا الله په تابدارۍ کې به راځي، او چې بعضې جون کې دا الله تابداري کوي او بعضې جون کې دا الله تابداري نه کوي، نو د مرګ پته نه لګي. کیدی شي چې د الله په تابعدارۍ کې راشي او کیدی شي چې د الله په نافرمانۍ کې راشي. نو ټول جون کې تابعدار شي چې کله مرګ راځي نو د الله په تابعدارۍ باندې راځي. اوس دویم حکم الله مؤمنانو ته دا ورکوي چې واعتصموا بحبل الله، چې تاسو ځان له د الله تابعدار جوړ شوئ، نو بیا ټول منګولې ولګوئ بحبل الله پر رسۍ د الله باندې جميعا پدا سے حال کے چې تاسو ټول را جمع یې په دې رسۍ د الله باندې. اعتصام څه ته وایي؟ چې الله رب العالمین د دې اعتصام حکم کوي په دې آیت کې
वातसिमू दा द इत्तिसाम न मुश्तक दे और इत्तिसाम वही इख्तिफास था। ज़का चे इत्तिसाम असल माखज़ से दे अगा इसमत दे और इसमत हिफाजत तो हुई। लका कुरान करीम के अल्लाह पाक फरमाए दी वल्लाहु यासिमुका मिनन नास, अल्लाह बा हिफाजत का इस्ता दखल कुना। पैगंबरा दा अल्लाह दीन खल्को तरसवा बल्लिग मा उन्ज़िला इलैका मिर रब्बिक, तबलीग कवा दा अगा हुक्मुनो चे अल्लाह रब्बुल आलमीन ता नाजिल करी दी। व इल्लम तफ़अल फमा बल्लग़त रिसालतह, कदा अल्लाह नाजिल करदा अहकाम दे खल्को तो न रसूल नो ता खपल जिम्मेदारी पूरा न कड़ा। और दा अल्लाह दीन च रसे दा अल्लाह रब्बुल आलमीन नाजिल करदा अहकाम च रसे नो खलक ब मुखालफत कई, खलक बता तो ज़रर रसई न दखल को द मुखालफत न मयरेगा और दखल को द ज़रर न मयरेगा। वल्लाहु यासिमुका मिनन नास, अल्लाह बता साथी इसता हिफाजत बकई दखल को द ज़रर न। दारंगे कुरान करीम के अल्लाह फरमाई नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम खपल ज़ुता हुए ला आसिमल यौम मिन अम्रिल्लाह, ए बचिया किश्ते तराओ खेजा और नंद अल्लाह दा अजाब ना सो बच के उनकी निश्ता नन चसो पर किश्ते के स्वारू शुआब बच केगी और चसो जमा सर नन मलगरी नशु परी किश्ते के अगर निशी बच के दी नो आसिम हाफिज तवई हिफाजत को उनकी तवई और इसमत हिफाजत तवई और इत्तिसाम दादा इसमत न महफूज दे और वातसिमू द इत्तिसाम न जोड़ शवे दे हुक्म दे नो वातसिमू बिहब्लिल्लाह वहतफिजू बिहब्लिल्लाह, जान हिफाजत हो के जान बच के द अल्लाह दा अजाब ना ए मोमिनानो बस सरदान हिफाजत के और बस सरदान बच के अल्लाह दा अजाब ना बेहब्लिल्लाह फजरिए दरसे दा अल्लाह सा रसे दा अल्लाह न मुराद से दे न दरसे न मुराद इमाम इब्न जरीर तबरी रहमहुल्लाह तफसीर इब्न जरीर की लिखी तमस्सकू बिदीनिल्लाह, दरअसल न मुराद से शेर दा अल्लाह दीन दे दा अल्लाह बदीन माने क्लक शेर दा आजान न बबची दा अल्लाह बदीन माने मंगोले ओला गवे दा अल्लाह दा आजान न बबची दा अल्लाह दीन क्लकुनी से दा हब्लुल्लाह दे तासु बदा अल्लाह दा आजाब न बची।
अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाई जे हब्लुल्लाह हुआ किताबुल्लाह अल ममदूद मिन अस्समाई इलल अर्ज़। जे दा हब्लुल्लाह ना मुराद दा अल्लाह किताब दे और दा अल्लाह किताब दा अल्लाह रसेदा दा जरिया दा बचाओ दा नो कता सुजान बचकोल वाले नो दा अल्लाह दा रसे मजबूत होनी से दा अल्लाह दा रसे राज वळन दकड़े दा बरना आसमान नजमके ता नो चाचे दा रसे होनी हुआ नागा बदा अल्लाह दा अजाब न बचकी के होगा बरजी जन्नत तबज और चाचे दा रसे पर खुदा नागा दा अल्लाह दा अजाब न बचकी दे नशी अगा बला दे जहन्नम तज। नो अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाई जे हब्लुल्लाह न मुराद किताबुल्लाह दे दा अल्लाह दा किताब दे। अबुल आलिया दा यो ताबिई दे मशहूर द सहाबो शागिर्द दे हागा वही हब्लुल्लाह न मुराद से वातसिमू बिहब्लिल्लाह वातसिमू बिल इखलास लिल्लाह वहदा। दा अल्लाह पर तौहीद बांधे मंगोले हो लगवे दा अल्लाह तौहीद उमरे दा तौहीद पाकीदा बाने क्लक पादेशे नो दा अल्लाह दा तौहीद पाकीदा बाने क्लक पादेशे नो बर आसमान तबोर से जन्नत तबोर से बरबो खीजे और कदा अल्लाह तौहीद पर खोदो शिर्क में इख्तियार को नदा मुशरिक मिसाल दा से दे फकान्नमा खर्र मिनस समा गोया चे अगदा बरनरा प्रेवत उजमके तना न तासु बलान दे लड़शे जहन्नम ता बलाशे के तौहीदम प्रे खुद दा ताबीरात मुख्तलिफा दी। हब्लुल्लाह न मुराद के दीनुल्लाह शी और का हब्लुल्लाह न मुराद किताबुल्लाह शी और का हब्लुल्लाह न मुराद से शी दा तौहीद शी दरे वाणो माना यो दा मतलब यो दे जका दिन दा अल्लाह सदे आगा तौहीद दे दा अल्लाह वहदानियत थी दा टूल कुरान खुलासा आगा दा अल्लाह तौहीद दे मरकजी मजमून दा कुरान करीम तौहीद दे मरकजी और असासी और बुनियादी खबरा द दीन अगा तौहीद दे न द दीनुल्लाह और किताबुल्लाह और दारंगे द तौहीद या माना दा मफहूम यो दे न दा अल्लाह दा अजाब न दा बचाओ जरिया से शिर दिन दा अल्लाह तौहीद दे और दा से किताबुल्लाह दे न अल्लाह वो इजान पदे सर बच के खा दा अल्लाह दा अजाब नजान बच के द सूरत बकरा पर फजाइलों के हदीस के रागली जी सूरत बकरा लोले और पूर्णा मुकबरा में जोड़वे कब्रिस्तान में जोड़वे और बकम कोर के जो सूरत बकरा मुस्तलिशी आगा पूर्ण शैतानान तख्ती और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई फ़इन्ना अख़्ज़हा बरकतुन व तर्कहा हसरतुन। सूरत बकरा जो सोक लुली सोक यादई न पदे के बरकत दे
او چې څوک دا پرېږدي او دا نه لولي او دې سره تعلق نه ساتي نو دا به حسرت وي، افسوس پي، ندامت پي په ورځ د قیامت کې. نو قرآن کریم د نجات یو لویه ذریعه ده. حضور پاک فرمایي اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. قرآن لولے، قرآن سره تعلق قائم ساته، پر ورځ د قیامت کې به دا قرآن راځي او دا به سفارش کوي دا هغه چا دپاره چې چا د قرآن سره تعلق ساتي. نو دلته هم دقه خبره کوي واعتصموا بحبل الله. تاسو کلکه ونیسئ رسۍ د الله چې هغه د الله دین دی، د الله توحید دی، د الله کتاب دی. د دریو واړو حاصل یو دی. جمیعا په داسې حال کې چې تاسو ټول راجمع یې په دې قرآن. مومنانو د الله کتاب راونیسئ په جمع سره. داسې نه چې ایمان هم راوړی دی نو څوک به د الله د کتاب سره تعلق ساتي او څوک به نه ساتي. ټول په دې باندې راغونډ شي او په شریکه باندې د الله دا کتاب دا ونیسئ. ټول په دې باندې متفق شي او متحد شي. د اتحاد او اتفاق یوه ذریعه ده چې الله را لېږلې ده چې هغه کتاب الله او سنت رسول الله صلی الله علیه وسلم دی، بل نشته. د پښتنو اتفاق په پښتو باندې دا جایز نه دی په اسلام کې. د پنجابیانو اتفاق په پنجابي باندې دا جایز نه دی. د سندیانو اتحاد د سندیانو د ترقۍ لپاره دا جایز نه دی. د قلب دین دپاره، د توحید دپاره، د الله د کتاب دپاره اتفاق او اتحاد دا لازمی دی. دا لازمی دی. نو واعتصموا بحبل الله معنا دا شوه چې د الله په کتاب باندې ټولو مؤمنانو اتفاق وکړي، ټول پرې راغونډ شي. نو دا د ټولو د اتفاق دپاره الله را لېږلی دی چې ټول به په دې باندې راغونډېږي او ټول به د الله دا کتاب خپلوي، د الله دا کتاب به زده کوي، د الله په دې کتاب باندې به عمل کوي او د الله دا کتاب به ورسره اقتدار راولي. دا د مسلمانانو فریضه ده. اقیموا الدین ولا تتفرقوا فيه. دین باندې راغونډ شئ او دا دین قائم کړئ، دا نافذ کړئ او جاری کړئ. یوازې لولې مه تشئ، لولې او بس تعلق ساتئ. دا د عمل لپاره الله را لېږلی دی. دا عمل هم نافذ کړئ، په ځان هم نافذ کړئ او په خلکو هم نافذ کړئ. او بیا فرمایي ولا تفرقوا. تفرق به نه کوئ، ډلهبازي به نه کوئ په دین کې. ولا تفرقوا معنا څه ده؟ ولا تفرقوا فی دینکم. امام قرطبی رحمه الله لیکي په دین کې تفرق مه کوئ. د دنیا په کارونو کې که یو بل نه جدا کېږي نو خیر دی. څوک پټي ته ځئ، څوک دکان ته ځئ، څوک دفتر ته ځئ، څوک عدالت ته ځئ. د دنیا د کارونو لپاره خورېږئ، یو بل نه جدا کېږئ. خو د الله په دین کې د یو بل نه مه جدا کېږئ. په عقایدو کې د یو بل نه مه جدا کېږئ. په اصولو د دین کې د یو بل نه مه جدا کېږئ. او چې کوم خلک هغه په اصولو د دین کې جدا شو نو هغه ستاسو ملګري نه دي، هغه بیا ستاسو ملګري نه دي، هغې نه به بیا جدا اوسئ. لکه شیعګان هغه زموږ نه جدا شوي دي.
सकीफा बनु साइदा के बाकायदा इत्तेफाक सहाबा करे दे द अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पर खिलाफत बांधे और शियगान हुई ना हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खलीफा बिला फसल, यानी हुजूर पसे द खिलाफत अहल मुत्तसिल बगैर दस फसल जुदाया ना दा हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अबू बकर सिद्दीक और उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वही दा से बात दा ने खिलाफत न सब कड़े दी पजोरे तिनागस्ती नो द सहाबा इजमा जे अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु द रसूलुल्लाह न पस दा खलीफा दे इत्तेफाक दे इजमा द सहाबा और दी इजमाई खबर ना शियागान इनकार कई इख्तिलाफ कई नारी सरद मंग सदे इख्तिलाफ दे तो वला तफर्रकु माना दा न चिच्चा न बन जुदा की न सुबा कायदों के इस्तेमाल करी दिया गसर भाई पौसूल इजमाइयों की तासर मरकरी दे गसर भाई कुछ कम द दिन दा कायदों न ओढ़े दिली दी द उसूल न ओढ़े दिली दी द दिन आगा बा ब्रेक दे वला तफर्रकु दा माना हम न दा तरफ यदेन न के ओहल सुकरफ यदेन कई नुता बदा नबा जुदा केगी नागना न जुदा केगी ज़कत सुकरफ यदेन कई आगम पर सुन्नत बांधे अमल कई सोग न कई अगम पर सुन्नत बांधे अमल कई सोग आमीन पतेज हुई अगम पर सुन्नत बांधे अमल कई सो कामी पपट हुई अगम पर सुन्नत बांधे अमल कई दगा तफर्रुक के नरज दराए इख्तिलाफ दलाइल व इख्तिलाफ पौज बांधे तहकीकी इख्तिलाफ इल्मी इख्तिलाफ दा पर तफर्रुक के नरज उसूल द दिन के योग न जुदा के उसूल द दिन की और जसूब द उसूल द दिन न जुदा शुरू नागस्ता सोपले दे निशा अबया प्रति लका ईसा अलैहि सलाम तर खुदे हुई नुदा द तौहीद की दे न जुदा शुरू न चा कायदो न जुदा शुरू बसा को जुदा और दा क़यामत तक कोई दा इख्तिलाफ भाई दा इख्तिलाफ न खत्मी नूह अलैहिस्सलाम द ज़माने नंबर के इख्तिलाफ शुरू शुरू कान अन्नास उम्मतन वाहिदा नफख्तलफू बिया उस पे इख्तिलाफ रहा और आगे इख्तिलाफ द खत्मून द पर अल्लाह पैगंबरान रहोले न चाहो मन न मन ला इख्तिलाफ पर क़यामत पूरी दगा हो भाई खोजसू को द उसूल द दिन पाबंदी अल्लाह की तवई चिता योमन सर इख्तिलाफ मकबे यहूदियान सर इख्तिलाफ जायज दे नागी न तफर्रुक पके ला तफर्रुक माना दाना चर्चा सर योजे उसकी अर्चा सर पर इत्तेफाक बात जो तेरा में कुछ सूख दीन अकायद ठीक लगी वाली सर इत्तेफाक कर दे और सूख दीनी अकायद न बनी अभी सर बहुत इख्तिलाफी बहरहाल मोमिनात ताला विचता सो टोल पर दिन माने यो मुटिशे और यो सर इख्तिलाफ पर दिन के मकबे न इख्तिलाफ पर दिन के दासे न दे पकार हनफी मसलब वाला यो जुमात की मुस्कई और शाफी मसलब वाला बल जुमात की मुस्कई और आले हदीस बल जुमात की मुस्कई और यो सर दास इख्तिलाफ कई दास इख्तिलाफ जायज न दे दास इख्तिलाफ जायज न दे जुमातु न जुदाशी और यो सर सरे ताल्लुक प्रेक दी दा इख्तिलाफ जायज न दे
अल्लाह वही दावा न करे वला तफर्रुक, दिन के तफर्रुक मत करे, फिरके मत जोड़ा, डले मत जोड़ा। हाँ कासी डली हुई होका द टूल योई द दिन का नागा जायज दे, अगा नाजायज न दे, अगा हराम न दे। हो खुदा दे चटूल मुसलमानान यो मुड़ीशी ओ यो तंजीम यो जमात टूल ना बेहतर खबर अदा हो कबार जुमातुन और तंजीमुन जुदा जुदा होनी हो जका टूल द दिन कई अल्लाह वो यो बल सर में इख्तिलाफ न करे वला तफर्रुक, बदीन के में इख्तिलाफ न करे, ताउन अलल बिर करे, यो बल सर में मदद करे, ताउन अलल बिर व तक़वा वला ताउन अलल इस्म वल उद्वान, गुनाह के बतावन न करे। टूल मुसलमानान ला पकार दी जसोक द दिन कार कई यो बल सर ताउन पकार दी। शियागानन को दासी औकार कई चाला जायज कार कई नागा सरम ताउन पकार दे, काफिर सरम ताउन पकार दे, कुछ द दिन खिलाफ कार न कही। हाँ द दिन खिलाफ कार कही न ब्याबा मुकाबला की काफिर उसी की बिल्कुल बोसर जंग के महाजराई बन खेलता, महाजराई न रजाइस जो कादियाने दे तौर पर से नौर वाले और ना जैसे के कादियाने काफिर दा काफिर गर्दान ने पकार तबलीग पकार दे, दावत पकार दे, कोयूल पकार दे, इस्लाम पकार दे। नोचे इस्लाम ने शिकोले नासे द काफिर गर्दान नसे न जुड़ी मंगतबा से खलक अक्सर दा हुई शियागान काफिर दे गणित दा तपोस का नो द शियागान खुशल फिरकी ने मुनबकन कम तब काफिर हो और द शियागान को कुफर मान इत्तेफाक द उलमा व निश्ता ममन पे द काफिरान पर वले काफिर शियागान बाज़ आदमी चाली हुई असली पैगंबर हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जिब्रील खताशो रसूलुल्लाह ले वहरो यो फिर खतास शियागान के तासे फिरकाओं मिस्ता चाली हुई रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैगंबर दे ख्वाब पर खलीफा दो नंबर आगा हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु दे और अबू बकर और उमर और उस्मान गासिबान बाज़ शियागान दासिनी चे उम्मुल मोमिनीन आयशतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा मुबारक हुई चे पागे कम बोहतान लगे दिलो और टिक लगे दिलो हाल दाल चल्ला सफाई करे और आयशे मुकाम नमक के नौ चच्छे में दे पारे सा लेकिन बाज़ शियागान दासिन ती अकायद दासिन मिश्ता नो दासे अकायद वाला हुक्कार दी चाला काफिर दी खुजैदी फिरका पर गोमश्ता चाला वही चिन्ना हजरत अबू बकर, हजरत उमर, हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम दा खता शिवी दी चदा खलीफा का जोड़ शिवी दी और हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अवल खलीफा ने जो खड़े दा खता शिवी दा से नवई चदा का से बांध दी नदा से फिरके पकोमश्ता चदा गई पदानी के लेकर नरमी दा नदा दे वजह नदा कुफर करदा ताजत निश्ता दे ताजत निश्ता दा पजे प्रेक दे वाला वो मोमिना रुता सुयोशी मन लखपल गम पकार दे मन नूर पगा मख्तयु दजा गम नकरो जिद्दीन के मिशन फिरके जो उलकड़ी दी और अल्लाह दीन दा अल्लाह पस्म कबाने न गालिब की शल फिरके जोड़े कड़ी और अल्लाह वही दिन कायम के संच वही मूस कायम के न दिन कायम और वर्ड दे द पार यो के दर वर्ड न अल्लाह वही योशी पसे योशे अल्लाह वही जमा परी किताब रहा योशे परी दिन योशी वातसिमू बिहब्लिल्लाह मंगोले लगवे पर सेद अल्लाह बांदे जमियान पता से हाल के जो टोल पेरा जमाए टोल पेरा होंगे वला तफर्रकू और मौजूदा के गए दयो बलना पतिन के दिन पकार के टोल यो मुझे और पसे वही
چې زما نعمتونه یاد کې او تفرق مکوي. ترغیب د پاره نعمتونه ذکر کړي. واذکروا نعمت الله علیکم او یاد کې نعمتونه د الله پاک چې کړي دي پتا سو باندې. د الله نعمت یاد کې. هغه نعمت څه دی؟ هغه دا دی اذ کنتم آدان چې وې تاسو دشمنان. د قبیلو جنگونه وو اوس او خزرج په کلونو باختو. نو فالف بین قلوبکم نو الله الفت واچو ستاسو د زړونو په میانس کې. الله د لمینه پیدا کړ په زړه کې. فاصبحتم بنعمته اخوانا پس وی ګرځولې تاسو په خپل نعمت سره رونه. هغه نعمت څه دی؟ هغه د الله کتاب دی، د الله پیغمبر دی. د الله کتاب راغی، د الله پیغمبر راغی. نو تاسو نه رونه جوړ کړل، ورولې درکې قائم کړل. نو اوس تفرق مکوي، دا نعمت بدل نه زاین شي، دا نعمت بدل نه شي زاین شي، آخرت هم خراب شي. وکنتم علی شفا حفرة بل یو نعمت ذکر او وی تاسو په کناره د کندې باندې من النار د اورنا. نو فانقذکم منها الله بچ کړی د هغې نه. کافر وی د جهنم په کنده په غاړه ولاړ وی او بس د مرګه پورې انتظار چې مرګ راغلی وی نو بس پریوتې به وی د جهنم کندې ته. الله ترې نه بچ کړی. ایمان توفیق دل الله درکو. نو اوس ډله بازی مه کوئ، ځکه چې ډله بازی کوئ نو هغه الفت به بیا ختم شي چې کوم الفت دل الله زړه کې اچولی دی او دا دویم نعمت به هم ختم شي، آخرت به هم خراب شي. الله تعالی د جهنم د کندې نه لرې کړي نو بیا به د جهنم کندې ته نږدې شي، آخرت به نقصان، د آخرت نقصان به هم وشي. نو دا کار مه کوئ. کذالک یبین الله دارنګ بیانې الله پاک لکم تاسو ته آیاتی خپل آیتونه. څنګه چې دا بیان الله وی درته وکړو دغه شانت ز خپل آیتونه بیانوم. لعلکم تهتدون دې دپاره چې تاسو هدایت ومومئ. دې دپاره بیانې چې تاسو هدایت ومومئ، په دې باندې عمل وکړئ، په دې لار باندې ژوند تېر کړئ. عمل دپاره تاسو پې عمل وکړئ. واعتصموا بحبل الله کله قومی سے رسید اللہ جميعا پدا سے حال کی چٹول راغونی پدی باندی ولا تفرقو او جدا جدا مکے گئے دیو بلنا پدین کے واذکروا نعمت اللہ او یاد کے نعمت اللہ پاک علیکم چکڑی دے پتا سباندے اذ کنتم آدان سوک شویتا سو دشمنان نفعلف بین قلوبکم نو الله مینا واچولا ستاسو د زړونو په منځ کې. فاصبحتم بنعمته اخوانا پس وګرځولې الله پاک تاسو په خپل نعمت سره رونه. وکنتم تاسو علی شفا حفرة په کناره د کندې باندې من النار د اورو. نو فانقذکم منها نو الله بچ کړی تاسو د دغه اور نه. کذالک یبین الله دارنګ بیانې الله پاک لکم تاسو ته آیاتی خپل آیتونه. لعلکم تهتدون دې دپاره چې تاسو هدایت ومومئ. الحمدلله رب العالمین.